हुए दिखा सकता हूँ जिन लोगों का ब्लड एडमिट करते वक्त इमरजेंसी से या सीसीयू में आँख के बेड पे लिटाते वक्त जब भेजा गया तो ड्रॉप टी भी भेज दिया गया। अब उनका ड्रॉप टी तो नेगेटिव आता है, क्योंकि वो तो अभी 6 घंटे से पहले आया होता है पेशेंट, या 8 घंटे से पहले आया होता है, और हम उसको उतनी जल्दी उसको एस के दे देते हैं। तो जब तक उसका ब्लड का लेवल ही नहीं आएगा ट्रोपोनिन का, ट्रोपोनिन तो वो एक मायोकार्डियम के अंदर वाली प्रोटीन है जो क्यूट इंजरी के 6 7 8 घंटे के बाद ब्लड में आती है। मायोकार्डियम का लॉस तो हो चुका, एमआई तो उसको हो चुका, लेकिन उसकी अभी तक ट्रोपोनिन का लेवल ब्लड में रेज नहीं हुआ, और जब वो रेज नहीं हुआ तो ड्रॉप टी का टेस्ट तो नेगेटिव आएगा। फिर हमारे हॉस्पिटल की अक्सर जगहों पर लैब होती है, वो करता है क्वांटिटेटिव तो करता ही कोई नहीं, वो तो करते हैं क्वालिटेटिव, पॉजिटिव या नेगेटिव, तो उसमें तो रेंज का पता ही नहीं चलता। अब 40 अगर रेंज हो तो 45 भी पॉजिटिव है और 10,000 भी पॉजिटिव है, तो क्या वो बराबर होंगे दोनों? तो इसमें इसमें हम ये चीज़ देखना चाहते हैं कि ड्रॉप टी हमने 8 घंटे बाद कराया, ताकि हमें पता चले कि ये पेशेंट जो चेस्ट पेन के साथ आया था, जिसकी ईसीजी ने हमें कोई प्रॉपर हमें हेल्प नहीं की, उसका ड्रॉप अगर पॉजिटिव आया तो वो छुपा हुआ नॉन एसटी एलिवेशन एमआई था। हेपरिन इन्फ्यूजन और एंटी स्कीमिक उसको देने चाहिए, एडमिट उसको करना पड़ेगा। और बाकर अगर उसका 8 घंटे की ड्रॉप टी पेन की हिस्ट्री के बाद भी ड्रॉप टी नेगेटिव आया, पेशेंट स्टेबल है, पेन फ्री है, तो अब आप उसको बड़े आसानी से टेंशन लिए बगैर महफूज हाथों में भेज सकते हैं, घर भेज सकते हैं। तो ये हमारा ड्रॉप टी के ऊपर सारी डिबेट है। अगर फिर भी अगर कोई कन्फ्यूजन होगी तो हम इसको ग्रुप पे डिस्कस करेंगे। एक इम्पॉर्टेंट बात रह गई बताने वाली, कि जब एक दफ़ा ड्रॉप टी रेज हो जाता है तो वो वहाँ पे फिर अपने अगले 8 10 दिनों तक, यहाँ पे इसने 8 दिखाया या 7 दिखाया, वैसे 10 से 12 दिन तक ड्रॉप टी जो है वो रेज्ड रहता है। तो एक्यूट फेज से पीक पे जाने के बाद 12 दिन 10 दिन तक ड्रॉप टी रेज रहता है, अप टू 10 डेज। तो हो सकता है एक पेशेंट जो आपके पास आया हो, आप उसका ड्रॉप टी कराएं, तो हो सकता है उसको इवेंट एक हफ्ता पहले हुआ हो और वो जो एलिवेशन है वो एक हफ्ता पुरानी हो। और बहुत सारे ऐसे भी मरीज आते हैं जो एसके लगा के हफ्ते बाद फिर चेक कराने आ जाते हैं, और नया बंदा इमरजेंसी में बैठा होता है और वो एक हफ्ता पुराना एमआई को फ्रेश एमआई ईसीजी पे एसके समझ के तो उस पेशेंट को एसके देने के प्लान पे आ जाते हैं। तो उसमें आपने उसकी हिस्ट्री प्रॉपर लेनी है। ये जो अटेंडेंट पेशेंट के होते हैं वो बहुत ज़्यादा मिसलीड करते हैं, तो आपने पेशेंट से, उसके जानने वालों से, उसके फैमिली मेम्बर से, उसके रिश्तेदारों से, उससे फरोल फरोल के बार बार एक सवाल पूछना है कि इसको पहले कभी तकलीफ हुई है या नहीं हुई। अगर हुई है तो पुराने पेपर दिखाओ, अगर हैं तो मंगा लो, आजकल टेक्नोलॉजी का दौर है, व्हाट्सएप का दौर है, वो कागज़ मंगा लो, उनसे कहें इसका इलाज हमने उसी की बुनियाद पे करना है, तो अपने पेपर मंगाओ जहाँ से मर्जी करो। लोगों के पास रिसोर्सेज होते हैं, वो मंगा लेते हैं। तो कभी भी ना हिचकिचाएं, लोगों के साथ फ्रेंडली हों, उनके पेशेंट को काउंसल करें, उसको समझाएं, उससे कहें अपने पेपर मंगाए, अपने डॉक्यूमेंट्स मंगाए, और उसका इलाज करने में हमें हेल्प चाहिए तो वो सारी उसकी पुरानी चीज़ें, डॉक्यूमेंट्स, पर्चियाँ वगैरह वो लेके आए। ठीक हो गया। फिर आ जाती है जी अर्ली मैनेजमेंट ऑफ एमआई। तो ये सारी बातें आपने पढ़ी हुई हैं, देखी हुई हैं। एमआई जब डिक्लेयर हो गया, एसटी एलिवेशन ईसीजी पे मिल गई, तो आपने पेशेंट को एडमिट करना है, वो हमारा मेहमान है। फिर आप कार्डियक अगर कोई इशू चल गए, वीफिप चल गया, कार्डियक रेस्ट में चला गया, तो डिफिब्रिलेशन का ऑप्शन है। बेड रेस्ट, स्प्रीन, हाई फ्लो ऑक्सीजन, एनाल्जेसिक्स देने हैं, एंटीमेटिक्स देने हैं, थ्रोम्बोलिटिक विद स्ट्रेप्टोकाइनेज, ईसीजी करनी है, और ट्रीटमेंट की कम्प्लिकेशन सारा को उसको समझा देनी है। इन सब बातों को मैं थोड़ा सा शार्ट कर दूं और थोड़ा सा चेंज कर देता हूं अपने हॉस्पिटल के हिसाब से। सबसे पहले तो ये है कि हमने हमारे हॉस्पिटल में जब हमारे पास चेस्ट पेन का पेशेंट आता है तो हमने उसको उसकी हिस्ट्री लेनी है। हिस्ट्री लेते वक्त हमने उसका फिजिकल एग्जामिनेशन भी करना है। आपके पास जो टीम आती है इमरजेंसी में, आपकी जो ड्यूटीज हैं, आपके जो डिस्पेंसर हैं, आपका जो स्टाफ है, स्टाफ नर्सेज हैं, उन सबको फ़ौरन ही आपने लगा देना है उसके ऊपर काम पे। आपने उसका ब्लड प्रेशर देखना है, आपने उसके ब्लड प्रेशर के साथ उसकी शुगर देखनी है, आपने उसकी पल्स देखनी है, आपने उसके सिम्टम देखने हैं, आपने उसके साइंस पिक करने हैं, और आपने उसके ऊपर से उसकी हिस्ट्री लेनी है। तो सबसे पहले तो उसकी प्रॉपर हिस्ट्री की मैं बार बार बात इसलिए करता हूँ कि अक्सर पेशेंट जो हिस्ट्री होती है, जो डायग्नोस्टिक क्लूज देता है उसके ऊपर, वही सब कुछ सफिशेंट होता है। उसके इन्वेस्टिगेशन से पहले बंदा पहुँच जाता है डायग्नोसिस पे। एक अगर 60 साल का बाबा कहता है कि चलने से दर्द होती है, बोझ आती है, गला मेरा घुट जाता है, सांस बंद हो जाता है, तो डेफिनेटली ये स्कीमिक सारी फाइंडिंग्स है ना, वो तो हम उसको छोड़ेंगे नहीं।
اچھا، اس کے بعد آپ نے پیشنٹ کو جب آپ ایمرجنسی میں ریسیو کرتے ہیں، چیسٹ پین کے ساتھ آ رہا ہے، تو سب سے پہلے آپ نے اس کو پین ریلیف کر دینا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ ہمارے پاس اکثر عوام جو ہے وہ آئی ایم انجیکشن دے دیتی ہے، جو وہاں سے آتے ہیں پیریفری سے آ رہے ہوتے ہیں وہاں سے لگوا لیتے ہیں، ایمرجنسی میں آتے ہیں درد بتاتے ہیں تو آئی ایم دے دیتے ہیں لوگوں کو۔ تو آپ یہ نوٹ کیجئے گا، کارڈیالوجی میں آئی ایم انجیکشن نہیں آتے، کہیں بھی نہیں ہے۔ کارڈیالوجی میں جب ہم بات کریں گے اسکیمک ہارٹ ڈیزیز کی، تو ہم نے اس کو سب سے اچھا پین کلر، سب سے اچھا انالجیزیا جو ہے وہ ہمارے پاس وہ پھر مورفین ہے، یہ مورفین ڈیریویٹیوز ہیں۔ ہم نے اس کو نیلمن وغیرہ دینا ہے، ساتھ میں اینٹی ایمیٹک کا کور دینا ہے، ہم نے اس کو آکسیجن دینی ہے، ہم نے اس کو ریسٹ دینا ہے، ہم نے اس کی ایجیٹیشن ختم کرنی ہے، ہم نے اس کو ریلیکس کرنا ہے۔ آپ نے اس پیشنٹ کو جب بھی آپ مینج کریں، پیشنٹ سے آپ کہیں، اس کے کہیں تھوڑا سا دل پہ بوجھ آیا ہے، طاقت کی دل کی بڑھانے والے ٹیکے لگاتے ہیں، دل کی تکلیف کم کرنے والی گولیاں کھلاتے ہیں، اور آپ کے ضروری ہوا تو ٹیسٹ کریں گے، آپ ادھر بیٹھ جاؤ، ہم 1 گھنٹے بعد ECG دوبارہ کریں گے، اور اس میں خرابی نہیں آئی تو ہم آپ کو گھر بھیج دیں گے۔ یہ 2 فکرے، یہ 4 فکرے، یہ 2 منٹ کے 4 فکرے جو ہیں وہ آدھے سے زیادہ پیشنٹس کی ٹینشن کو کم کر دیتے ہیں۔ اور پیشنٹ کے اٹینڈنٹ کو سائڈ پہ لے جائیں، اس کو پوچھیں، اس کا سمجھدار بندہ ڈھونڈیں جو اس فیملی کے ساتھ اس کا بڑا ہو، اس اٹینڈنٹ کے، اس پیشنٹ کے ساتھ جو اٹینڈنٹ جو سمجھدار ہو، جو رشتہ دار ہو، جو سمجھدار فیصلہ کرنے والا ہو، اور اس کو بتائیں اور اس کو ایکسپلین کریں کنڈیشن ساری، اس کو ECG کی فائنڈنگز بتائیں کہ اس کی ECG پر ہارٹ اٹیک ہے، اور ہم اس کی ECG کے اوپر اس کا علاج کریں گے، دل کے دورے کا علاج کریں گے، اس کے لیے ہو سکتا ہے ہم اس کو ٹیکہ لگائیں، ہم اس کو وارڈ میں داخل کریں گے، یا ہم وارڈ کے ایمرجنسی میں رکھیں گے، یا ہم اس کو ڈرپ لگائیں گے، یا ہم اس کو گولیاں دیں گے، ہم اس کے ٹیسٹ کروائیں گے، اور اس کو بتائیں کہ آپ کی پیشنٹ کی کنڈیشن جو ہے وہ کیسی ہے، تاکہ وہ آپ سے سیٹسفائیڈ ہو جائے، اس کا اٹینڈنٹ کونسل ہو جائے۔ ٹھیک ہے، تو پھر کیا کرنا ہے، ہم نے انالجیزیا دے دیا، ہم نے اس کو پین دے کی ریلیف دے کے اس کے خوف کو ختم کیا، اس کو ریلیکس کیا، اس کو پین اگر پیشنٹ کو ہو رہی ہوگی، اس کے اٹینڈنٹ کبھی بھی آرام سے نہیں بیٹھیں گے، آپ اس کا پین سیٹل کر دیں، اس کے اٹینڈنٹ کو بھی سکون مل جائے گا۔ اس کے بعد ایسوسیٹڈ سمٹمز ہیں، وومٹنگ ہو رہی ہے تو اینٹی ایمیٹک دے دیں۔ پھر آپ نے اس کو اسٹیٹ میں ڈسپرین، کلوپیڈوگریل اور اٹارواسٹیٹن یا روزوواسٹیٹن، کل بات ہوئی تھی اس کے اوپر، وہ ساری کی ساری اس کی ڈوز دے دیں، جس کو ہم ایسیس پروٹوکول کا حصہ کہتے ہیں۔ اگر وہ ڈسنیک ہے اور آپ سمجھتے ہیں تو آپ اس کو پراپ اپ کر لیں، اگر اس کی چیسٹ خراب ہے، آپ دیکھتے ہیں BP بہت زیادہ ہے، تو تھوڑا سا ڈائیوریٹکس دے دیں۔ لیکن اگر آپ نے MI دیکھا ہے اور SK لگانا ہے تو پھر آپ نے اس کا بلڈ پریشر کم نہیں کرنا، پھر آپ نے اس کو ڈائیوریٹکس بھی نہیں دینے، پھر آپ نے اس کو کچھ نہیں کرنا، آپ نے اس کو کنسلٹنٹ کے حوالے کرنا ہے، وہ اس کا ڈیسیجن لے گا۔ اس کے علاوہ آپ نے اس کو اسپرین وغیرہ دے دی، اور پیرازول وغیرہ جو بھی SOS جو چھوٹی موٹی چیزیں تھیں وہ دے دیں۔ بلڈ شوگر اور یہ چیزیں روٹین کی چیزیں جو ہیں وہ آپ نے اس کی چیک کر لینی ہیں۔ تو مائیکارڈین انفیکشن کا جو WHO کا ڈائگنوسس کا پروٹوکول تھا وہ اس میں لکھا ہے۔ اس میں امپورٹنٹ چیز تو کوئی خاص نہیں ہے، ST ایلیویشن کے اوپر بات ہے کہ ہم تھوڑی سی ST ایلیویشن کو دیکھ لیتے تھے، کہ اس سے پہلے کچھ شاید مجھے اب ایگزیکٹلی یاد نہیں، لیکن پہلے یہ تھا کہ تھوڑی سی ST ایلیویشن جو تھی 2 ملی میٹر کی وہ سگنیفیکینٹ ہوتی تھی، اور اب جو ریسنٹ گائیڈ لائنز آئی ہیں اس میں 1 ملی میٹر کی ایلیویشن جو ہے وہ بھی سگنیفیکینٹ کنسیڈر کی جاتی ہے، تو اس کو ہم بالکل ہی پیشنٹ کو مس نہیں کرتے۔ ECG فائنڈنگ میں ہائپر ایکیوٹ